माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के नूर से रोशन हुआ सभी का पता, नबी के नूर से रोशन हुआ सभी का पता, नहीं तो मिलता नहीं कभी किसी का पता। अगर वाकई में आपका पता नबी के नूर से रोशन हुआ है तो बदल के बोलते सुभान अल्लाह। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने आपके हाथों में ताकत दी है तो हाथों को उठा करके बोलते या लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मैं किसी दुनियादार के नाम पर नहीं, कभी किसी का पता नहीं तो मिलता नहीं कभी किसी का पता। मियां ये इल्म की बात है पूछ आलिम से, मियां ये इल्म की बात है पूछ आलिम से। ये भंग पीते मलंगों को क्या अली का पता, ये भंग पीते मलंगों को क्या अली का पता। और अजायब बात का मजहर समझ नहीं आता, अजायब बात का मजहर समझ नहीं आता। जो कम अक्ल है उनको हैदर समझ नहीं आता, जो कम अक्ल है उनको हैदर समझ नहीं आता। किसी की अक्ल में आती नहीं अली की नींद, किसी की अक्ल में आती नहीं अली की नींद। किसी को गार का मंजर समझ नहीं आता, किसी को गार का मंजर समझ नहीं आता, किसी को गार का मंजर समझ नहीं आता। आइए हज़रात आपकी समातों को उजागर करने के लिए मैं नाते सरवर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनगुनाने के लिए दावत सुबह देता हूँ। समझ में कुछ नहीं आता ये माजरा क्या है, हुसैन आप बताएं फना बका क्या है। सरे हुसैन ने नेज़े पे जब पढ़ा कुरान, सरे हुसैन ने नेज़े पे जब पढ़ा कुरान, यजीदी सोच में था कि फिर कटा क्या है, यजीदी सोच में था कि फिर कटा क्या है। हैदर हैदर बोल रहा है, हैदर हैदर बोल रहा है, कानों में रस घोल रहा है। एक अली के नाम का नारा कितने सजरे बोल रहा है, एक अली के नाम का नारा कितने सजरे बोल रहा है। हैदर हैदर अली अली मौला मौला बोलेगा, इश्क़े अली में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा, इश्क़े अली में पाक लहू का कतरा कतरा बोलेगा। और लाख लगे बिदअत के पहरे फतवों की उस बस्ती में, लाख लगे बिदअत के पहरे फतवों की उस बस्ती में, नारे हैदर मेरी कौम का बच्चा बच्चा बोलेगा, नारे हैदर मेरी कौम का बच्चा बच्चा बोलेगा। दीवानों को मौत के डर से धमकाने की भूल न कर, दीवानों को मौत के डर से धमकाने की भूल न कर। बोलने वाला तीर पे चढ़कर मौला मौला बोलेगा, बोलने वाला तीर पे चढ़कर मौला मौला बोलेगा। और धूप कैसी भी हो साया नहीं होने देता, रात कैसी भी हो तन्हा नहीं होने देता। बेच कर अपना लहू चाहे वो रोटी लाए, बेच कर अपना लहू चाहे वो रोटी लाए। मियां बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता, बाप औलाद को भूखा नहीं सोने देता। कली गुलाब की तुम तोड़ा न करो, कली गुलाब की तुम तोड़ा न करो, मजहबे इस्लाम से मुंह मोड़ा न करो। और बड़ी कीमती है ये 5 वक्त की नमाजें, बड़ी कीमती है ये 5 वक्त की नमाजें। खुदा के वास्ते इन्हें छोड़ा न करो, खुदा के वास्ते इन्हें छोड़ा न करो। हकीकत सामने हो तो अदाकारी नहीं चलती, हकीकत सामने हो तो अदाकारी नहीं चलती। खुदा के सामने बंदों की मक्कारी नहीं चलती, खुदा के सामने बंदों की मक्कारी नहीं चलती। तुम्हारा दबदबा खालिस तुम्हारी जिंदगी तक है, तुम्हारा दबदबा खालिस तुम्हारी जिंदगी तक है। किसी की कब्र के अंदर जिम्मेदारी नहीं चलती, किसी की कब्र के अंदर जिम्मेदारी नहीं चलती। तो लम्हात जिंदगी के सुहाने चले गए, लम्हात जिंदगी के सुहाने चले गए, पुरकैफ राहतों के जमाने चले गए, पुरकैफ राहतों के जमाने चले गए। आया हमारे जहन में जन्नत का जब ख्याल, आया हमारे जहन में जन्नत का जब ख्याल, हम अपनी माँ के पैर दबाने चले गए, हम अपनी माँ के पैर दबाने चले गए। और दिलों से दर्द के कांटे निकाल देता है,
دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ میں قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے، میں قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے، جو 12 سال کی کشتی نکال دیتا ہے، جو 12 سال کی ڈوبی کشتی نکال دیتا ہے۔ وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا۔ یقین آ جائے گا تم کو تلاوت کر کے تو دیکھو، یقین آ جائے گا تم کو تلاوت کر کے تو دیکھو، محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا، محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا۔ اور یا نبی بلا لیجئے ہم کو بھی مدینے میں، یا نبی بلا لیجئے ہم کو بھی مدینے میں، کاش میں چلا جاؤں آج ہی مدینے میں، کاش میں چلا جاؤں آج ہی مدینے میں۔ اور سامنے سے آتی ہے مسکرا کے آتی ہے، سامنے سے آتی ہے مسکرا کے آتی ہے، احترام کرتی ہے موت بھی مدینے میں، احترام کرتی ہے موت بھی مدینے میں، سامنے سے آتی ہے مسکرا کے آتی ہے، احترام کرتی ہے موت بھی مدینے میں، احترام کرتی ہے موت بھی مدینے میں۔ نعت کے وقت انہوں نے کوئی اجرت نہیں مانگی، دنیا سے کبھی حسب ضرورت نہیں مانگی، یہ ماں کا جگر ہے کہ لہو اپنا پلا کر بیٹے سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی، بیٹے سے کبھی دودھ کی قیمت نہیں مانگی۔ جو نبی کے نام پر دل سے فدا ہو جائے گا، جو نبی کے نام پر دل سے فدا ہو جائے گا، یا خدا دل اس کا نوری آئینہ ہو جائے گا، اس کو دنیا کی کوئی طاقت جھکا سکتی نہیں، اس کو دنیا کی کوئی طاقت جھکا سکتی نہیں۔ جو غلام حضرت شیر خدا ہو جائے گا، جو غلام حضرت شیر خدا ہو جائے گا، ہم سنیوں کی قبر میں سرکار آئیں گے، ہم سنیوں کی قبر میں سرکار آئیں گے، آ کر کے اپنا چہرے زیبا دکھائیں گے، آ کر کے اپنا چہرے زیبا دکھائیں گے۔ ہم کو نہ غم لحد کا نہ میدان حشر کا، ہم کو نہ غم لحد کا نہ میدان حشر کا، آقا ہمارے آقے ہمیں بخشوائیں گے، آقا ہمارے آقے ہمیں بخشوائیں گے۔ دشمنوں نے یہی افواہ اڑائی ہوگی کہ حشر کے روز ہماری بھی گواہی ہوگی، دشمنوں نے یہی افواہ اڑائی ہوگی کہ حشر کے روز ہماری بھی گواہی ہوگی۔ صرف شداد ابو جہل اور فرعون ہی نہیں، صرف شداد ابو جہل اور فرعون ہی نہیں، میاں اچھے اچھوں کو جہنم میں دھلائی ہوگی، اچھے اچھوں کو جہنم میں دھلائی ہوگی۔ صرف شداد ابو جہل ہی نہیں، میاں اچھے اچھوں کی جہنم میں دھلائی ہوگی۔ ہر ایک نقش جو دل سے مٹا بھی سکتے ہیں، ہر ایک نقش جو دل سے مٹا بھی سکتے ہیں، وہ دل میں طیبہ کا نقشہ بنا بھی سکتے ہیں۔ وہ جس رسول نے خواجہ کے در پہ بھیجا ہے، وہ جس رسول نے خواجہ کے در پہ بھیجا ہے، وہی رسول مدینہ بنا بھی سکتے ہیں، وہی رسول مدینہ بنا بھی سکتے ہیں۔ دھوم ہے شاعر شیری کو بلایا جائے، دھوم ہے شاعر شیری کو بلایا جائے، عشق و عرفان کا نغمہ کوئی گایا جائے، عشق و عرفان کا نغمہ کوئی گایا جائے۔ مدحت سید عالم کی ہنسی محفل میں، مدحت سید عالم کی ہنسی محفل میں، مدحت سید عالم کی ہنسی محفل میں نغمہ نعت نبی سب کو سنایا جائے، نغمہ نعت نبی سب کو سنایا جائے۔ آئیے حضرات